जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे सुबह हिदायत में। और इस वक्त सुबह हिदायत में वक्त हुआ चाहता है छोटा अमल अजीम सवाब का, जिसमें हम अब तक 94 सूरतों के बारे में, कुरान पाक के खूबसूरत ख़जानों के बारे में बता चुके थे। और आज से हम शुरू करेंगे अपनी सूरह नंबर 95, सूरह 3 और 96 और 97। कोशिश करेंगे 3 सूरतें आपको बताएं आज। तीनों बहुत हमारे लिए, अगर हम अपनी ज़िंदगी में, अपने रूटीन में इसकी तिलावत करेंगे तो बहुत ज़्यादा हमें जो है सवाब भी मिलेगा और दुनियावी फ़ायदे भी मिलेंगे और आखिरत के भी फ़ायदे मिलेंगे। सूरह 3 सूरह नंबर 95 के बारे में हदीस शेयर करते हैं आपसे कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो अपनी वाजिब और मुस्तहिब नमाज़ों में सूरह 3 पढ़ेगा, इंशाअल्लाह उसकी रज़ायत और ख्वाहिश के मुताबिक जन्नत मिलेगी। ख्वाहिश के मुताबिक बहिश्त के लिए जो है इमाम जाफ़र सादिक बता रहे हैं कि अगर आप इसकी वाजिब और मुस्तहिब नमाज़ों में तिलावत करेंगे तो फिर ख्वाहिश के मुताबिक जन्नत मिलेगी। उसके बाद जो है अगली हदीस ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि जिसने मौजूदा खाने पर इस सूरा को पढ़ा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उस खाने में मौजूद ज़रर को दूर कर देगा, ख्वाह उसमें ज़हर कातिल ही क्यों ना हो। अल्लाह ताला उसे शिफा बख्श ग़िज़ा में तब्दील कर देगा। सुभान अल्लाह। अगर हम सूरह 3 की कोई भी हमारे पास खाना है, हमें ऐसा लगता है कि हम खाएंगे तो ये हमें नुकसान पहुंचा सकता है, तो आप उसकी तिलावत कर देंगे। फरमा रहे हैं रहमतुल लिल आलमीन कि ख्वाह उसमें ज़हर ही क्यों ना हो, उसका असर भी ख़त्म हो जाएगा। और उसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि इस सूरा के कारी को अल्लाह सुब्हानहू तआला 2 खसलतें अता करेगा, यानी जब तक दुनिया में है उसे यकीन और आफ़ियत अता करेगा, और जब मरेगा तो इस सूरा की तिलावत करने वालों की तादाद के बराबर एक दिन के रोज़े का सवाब अता करेगा। ये थी सूरह 3 और 3 हदीसें हमने आपके साथ शेयर की हैं, जिसमें आप दुनिया की भी आपको फ़ायदे मिल रहे हैं, कोई खाना आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। बाज़ औक़ात ऐसा होता है हम वहमी होते हैं, ज़्यादातर तो वहमी होते हैं, हकीकतन ऐसा नहीं होता कि हम किसी के यहाँ जाते हैं हमें डर लगता है कि भाई वो कुछ अपने खाने में हमें जो है वो मिला के घोल के पिला देगा तो पता नहीं क्या हो जाएगा। तो इस तरह की चीज़ों से बचने के लिए, या आपको ऐसा लगता है कि कोई खाना आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाएगा, आप बीमार हैं, तो उस सिलसिले में भी वैसे तो परहेज़ जो है वो इलाज से बेहतर होता है, लेकिन किसी भी खाने में अगर आप इसकी तिलावत करेंगे तो वो आपको नुकसान नहीं पहुँचाएगा। उसके बाद सूरह अलक के बारे में आपको बताएंगे। सूरह नंबर 96 है कुरान पाक की। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो दिन या रात को सूरह अलक की तिलावत करे और फिर उसी दिन या रात मर जाए तो वो शहदा की मौत मरा है और खुदा उसे शहीद उठाएगा और शहीद ज़िंदा करेगा, और ये उस शख्स की मानंद होगा जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ राह खुदा में तलवार चलाता रहा हो। यानी कि इस सूरा की आप तिलावत करेंगे तो फिर आपको शहीद की मौत जो है वो नसीब होगी। सूरह अलक की तिलावत की बात हो रही है। और उसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो इस सूरा की तिलावत करेगा अल्लाह ताला उसे इसका सवाब अता करेगा, और जिसने अल्लाह की राह में तलवार को बेनियाम किया हो, यानी कि जिसने अल्लाह की राह में इस तलवार को बेनियाम किया हो, उस शख्स के बराबर आपको सवाब मिलेगा। और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि अगर समंदर में सफ़र करने वाला शख्स इसकी तिलावत करेगा, सूरह अलक की तिलावत करेगा, तो अल्लाह ताला उसे गर्क होने से महफूज रखेगा, यानी कि सफ़र में हिफाजत के लिए भी आप इसकी तिलावत कर सकते हैं। और उसके बाद की सूरह हम आपके साथ शेयर करेंगे, सूरह नंबर 97, सूरह कद्र। अगर मैं बहुत तेज़ हूँ तो मुझे आप रोक सकते हैं, टोक सकते हैं, कभी कभी मुझे पता नहीं लगता, आपके मैसेजेस से पता लगता है। फीडबैक बहुत ज़रूरी होता है नाज़रीन, अपनी गलतियाँ इंसान फिर उसके बाद ही सुधार सकता है। अच्छा जी, सूरह कदर के बारे में बताएं, सूरह नंबर 97 के किस तरह से जिहाद फी सबीलिल्लाह का सवाब आपको इसमें मिलेगा। हम सभी जानते हैं सूरह कदर की क्या मंजिलत है, क्या फजीलत है, बहुत मुख्तसरन आपके साथ शेयर करेंगे। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो सूरह कदर की बुलंद आवाज़ में तिलावत करेगा वो राह खुदा में तलवार उठाने वाले शख्स की तरह है जो आहिस्ता आवाज़ में पढ़ेगा। वो राह खुदा में खून में लथपथ शख्स की मिसल है, और जो 10 मरतबा इसकी तिलावत करेगा खुदा उसके गुनाहों में से 1000 गुनाह बख्श देगा।
اس کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو سورہ قدر کی ہم اس وقت بات کر رہے ہیں، جو اپنی کسی واجب نماز میں سورہ قدر کی پڑھے گا تو منادی دے گا، اے عبد خدا تیرے گزشتہ گناہ معاف کر دیے گئے ہیں اور اب نئے سرے سے عمل شروع کر۔ واجب نماز میں سورہ قدر کی آپ تلاوت کریں گے، جو کہ ہم کرتے ہیں، اور اگر آپ کریں گے تو پھر خدا آپ کے پچھلے جتنے بھی گناہ ہیں اس کو معاف کر دے گا، اور پھر یہ آوازی جیسے کہا گیا ہے حدیث میں کہ منادی ندا دے گا کہ اب نئے سرے سے عمل شروع کر۔ اس کے بعد بے حد حساب اور فضائل جو ہیں سورہ کے ہیں، سورہ قدر کے، کہ امام جعفر صادق علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ ہر چیز کا ایک ثمر ہے، اور ثمر قرآن پاک کا انا انزلنا ہے۔ ہر چیز کا ایک خزانہ ہے اور قرآن پاک کا خزانہ انا انزلنا ہے۔ ہر چیز کا ایک مددگار ہے اور کمزوروں کا مددگار انا انزلنا ہے۔ ہر چیز کا ایک ہادی ہے اور صالحین کا ہادی انا انزلنا ہے۔ ہر چیز کی ایک زینت ہے اور قرآن پاک کی زینت انا انزلنا ہے۔ ہر چیز کی ایک بشارت ہے اور قرآن کی بشارت انا انزلنا ہے۔ ہر چیز کی ایک حجت ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد حجت انا انزلنا ہے، لہٰذا اس پر ایمان لاؤ۔ سوال کیا گیا کہ اس پر ایمان لانے سے کیا مراد ہے؟ فرمایا کہ یہ سورہ ہر سال نازل ہوتا رہا ہے اور اس میں نازل ہونے والی ہر چیز حق ہے۔ سبحان اللہ ناظرین، تو پھر آپ سورہ قدر کی تلاوت کو اپنی زندگی میں، اپنے روٹین میں شامل کریں، اور پھر امام جعفر صادق علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ یہ انسان کا بہترین دوست ہے، یعنی کہ سورہ قدر جو ہے وہ انسان کا بہترین دوست ہے، اس سے قرض عطا ہوتے ہیں۔ قرض کی مشکلات اس حدیث میں موجود ہے کہ مولا فرما رہے ہیں، بحر الانوار میں ہے، گوہر شب چراغ میں ہے، ریفرنسز کافی ہیں اس کے، کہ یہ انسان کا بہترین دوست ہے، اس سے قرض ادا ہوتے ہیں، دین بلند اور عظیم ہوتا ہے، کامیابیاں ظاہر ہوتی ہیں، عمر طولانی ہوتی ہے، حالت بہتر ہوتی ہے، اور جو کثرت سے سورت کی تلاوت کرے گا وہ شہداء اور صدیقین کے زمرے میں خدا سے ملاقات کرے گا۔ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت حدیث تھی، اور کس طرح سے رحمت خداوندی آپ کو ملے گی کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رحمت کے 1000 دم کرتا ہے اور جس عبد کو چاہتا ہے عطا کرتا ہے، لیکن جو شب قدر میں عصر جمعہ کے بعد 100 مرتبہ سورہ کی تلاوت کرے تو اسے اس 1000 رحمتوں کے علاوہ اس جیسی کئی دوسری رحمتیں عطا کرے گا۔ جی ناظرین، مجھے امید ہے آپ نے بھرپور فائدہ اٹھایا ہوگا قرآن پاک کی ان تینوں صورتوں کو، اور وہی میسج کہ قرآن پاک کی تلاوت کو اپنے روٹین میں لائیں، اور سورہ قدر کے بے شمار فضائل آپ کے ساتھ شیئر کیے گئے ہیں۔ سورہ قدر کو تلاوت اپنی روٹین میں لے کر آئیں، واجب نمازوں میں، مستحب نمازوں میں سورہ قدر کی تلاوت کریں۔ اب بڑھتے ہیں فاروق بھائی کی جانب اور سنتے ہیں تازہ ترین خبریں۔ جی بہت شکریہ سسٹر۔ ناظرین، تازہ ترین خبروں میں تو سب سے اہم خبر، پاکستان کے وزیر اعظم ان دنوں امریکہ کے دورے پر ہیں، اور کل انہوں نے پاکستانی کمیونٹی سے خطاب کیا ہے، اور جو آنے والا کل ہے اس میں وہ صدر اوباما صاحب سے ملیں گے۔ پاکستانی کمیونٹی سے خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ الیکشن میں ہر ہارنے والا دھاندلی کا رونا روتا ہے، الیکشن منصفانہ تھے، اور اس حوالے سے انہوں نے سینیٹر جان کیری جو وزیر خارجہ، ان سے بھی جو ملاقات ہوئی ہے اس حوالے سے بھی گفتگو کی ہے کہ انہوں نے پاکستان کو امداد نہیں بلکہ تجارت سے متعلق کہا ہے کہ لوگ وہاں سے جو بھی تاجر حضرات ہیں امریکہ سے پاکستان جائیں، اور اس حوالے سے پاکستان کی وہ مدد بہتر انداز میں کریں، وہ کوئی بھیک مانگنے کے لیے نہیں آئے۔ لیکن بیہائنڈ دا سین جو بات جاری ہے، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی اس حکومت نے آتے ہی تقریباً $5.5 ارب جو ہیں وہ قرضہ لیا ہے، اور الیکشن سے پہلے جو تقاریر تھی کہ کشکول توڑ دیں گے، ہم بھیک نہیں مانگیں گے، اور ایون پچھلی حکومت میں تو میاں شہباز شریف صاحب اور میاں نواز شریف صاحب نے یہ تک اعلان کر دیا تھا کہ اگر وہ حکومت میں آئیں گے تو پھر کوئی بیرونی امداد وہ حاصل نہیں کریں گے۔ الیکشن سے متعلق جو ان کا کہنا ہے کہ کوئی دھاندلی ہی نہیں ہوئی، تو اس پر سب سے زیادہ پاکستانی ان ووٹرز کو ضرور ہنسی آئی ہوگی کہ جن کے ووٹ جو ہیں وہ گلیوں میں اور اس طرح کی ردی کی ٹوکریوں میں، ایون نالیوں تک میں جو ووٹ ہیں ان کے بیلٹ پیپرز ملے ہیں، اور کراچی کے کچھ حلقوں میں آپ نے دیکھا کہ 80 سے 90% جو ووٹ تھے وہ
کس انداز میں بھگتائے گئے اور کس ایک بندے نے 35 تک ووٹ جو ہیں وہ ڈالے ہیں۔ اسی طرح اگر دیگر جو حلقے ہیں ان کا بھی پتہ کیا جائے تو کچھ صورتحال اسی طرح ہوگی۔ منصفانہ الیکشن کا اس سے ان کے لیے بہتر کیا ہو سکتا ہے کہ وہ 10:30 11 بجے آ کے کہہ رہے ہیں کہ وہ آئندہ کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں اور بھاری مینڈیٹ جو ہے ان کو چاہیے۔ تو اس میں جتنے جو الیکشن کے اوپر ڈیپینڈ تھا یہ سارا آگے کا جو مستقبل پاکستان کا، وہ 11 مئی کے ان الیکشن کے بعد جو پاکستان کی وہ قوتیں، پاکستان کے وہ لوگ جو پہلی بار غالباً ووٹ دینے کے لیے باہر نکلے تھے، اور اتنا بڑا ٹرن آؤٹ جو ہے وہ حقیقی طور پر بھی کبھی اتنا بڑا دیکھا نہیں گیا۔ بیرون ملک جو پاکستانی گو کہ ان کو یہاں بیٹھے بٹھائے ووٹ ڈالنے کا حق نہیں ملا، تو بہت سے پاکستانی جو ہے اپنے اپنے پسندیدہ امیدواروں کو ووٹ دینے کے لیے پاکستان بھی گئے، لیکن پھر بھی وہاں پر جو ایک ٹھپا مافیا تھا اس نے بھی کام کر دکھایا، اور ایک اچھا خاصا جو مینڈیٹ ہے وہ نون لیگ کی حکومت کو ملا ہے۔ تو ظاہر ہے جو بھی جماعت جیتی ہے اس نے کبھی بھی یہ دھاندلی کا رونا نہیں رویا، اور جو جماعتیں ہارتی ہیں، ایون سندھ میں نون لیگ نے دھاندلی کا ضرور کہا تھا، لیکن وہاں پر امریکہ میں جا کے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی جماعت ہارتی ہے وہ دھاندلی کا رونا روتی ہے، اور الیکشن جو ہے وہ منصفانہ تھے۔ تو میاں نواز شریف صاحب جو لگتا تھا، اور یقیناً تیسری بار وہ پاکستان کے وزیر اعظم بنے ہیں، 90s والی کچھ سوچ اور 90s والی جو ان کی کچھ سمجھ تھی وہی آگے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ہمیں یاد ہوگا کہ اسی قسم کے کچھ لوگوں کو اندھیرے میں رکھنے کی کوشش کی جاتی تھی، لیکن اب جو دور چل رہا ہے، اگر ہمارے جو لیڈرز ہیں انہوں نے یہ اپنے آپ کو نہ منوانے کی کوشش کی، کیونکہ پہلی جنگ جو ہے وہ لیڈر اپنے آپ سے لڑیں، کیونکہ اب عوام کو اتنی دیر تک وہ دھوکہ نہیں دے سکتے۔ جو وعدے انہوں نے کیے ہیں الیکشن کے دوران اب ان کو پورا نبھانے کی ضرورت ہے، اور اسی حوالے سے آج ہم آپ کو خبروں کے آخر میں ایک بہت ہی دلچسپ تصویر ہے وہ بھی آپ کو دکھائیں گے کہ کس طرح سے لوگ اور کس طرح سے ایون جانور جو ہیں وہ بھی کنسرنڈ ہیں کچھ ہمارے پاکستان کے حالات پر۔ لیکن نواز شریف صاحب کا معاف کیجیے گا جو دورہ امریکہ ہے، پچھلے مہینے بھی وہ امریکہ گئے تھے، اور اگر ہماری خارجہ پالیسی میں کچھ دم ہوتا تو کیا یہ اچھی بات ہے کہ صدر اوباما صاحب نے اگر ملنا ہی تھا تو پچھلے مہینے وہ آرام سے مل سکتے تھے۔ وہ ٹائم جو پاکستان کے وزیر اعظم کو نہیں ملا، اس کی کیا وجوہات ہیں، اور اب جا کے پاکستان کے وزیر اعظم جو ہے وہ صدر اوباما سے ملیں گے، تو پہلی تو کمزوری اور پہلی ناکامی ہماری خارجہ پالیسی کی، اور پہلے ہمیں پتہ ہو جانا چاہیے کہ ہماری اب جو وقت ہے ایز اے پاکستانی پرائم منسٹر یا لیڈرشپ وہ امریکہ کے سامنے کیا ہے۔ اور اب اس وقت جو ہے وہ پاکستان، کیونکہ آج ہمارا ٹاپک ہی ایسا خود غرضی، تو بڑے بڑے ممالک جو ہیں وہ بھی جب ان کی غرض ہوتی ہے تو وہ بہت ہی آؤ بھگت بھی کرتے ہیں۔ صدر ایوب صاحب کا جو استقبال تھا امریکہ میں، اس وقت آپ دیکھ لیں صدر ضیاء، پرویز مشرف، تو ایسے لوگوں کا بہت اچھا استقبال ہوتا رہا ہے۔ لیکن اب جو کہ پاکستان کے ساتھ امریکہ کو کوئی اتنا مطلب نہیں ہے، افغانستان سے فوجوں کے انخلاء کی بات ہو رہی ہے، اور ایون پاکستان کے 40-45 ہزار لوگ شہید ہو چکے ہیں، پھر بھی ایک شک کی نگاہ ضرور دیکھی جاتی ہے۔ تو پاکستان نے کیا حاصل کیا ہے تمام یہ دہشت گردی کی جنگ میں، وہ بھی ہمیں ضرور اس کا تعین کرنا چاہیے، اور مل بیٹھ کے آل پارٹیز کانفرنس میں یہی فیصلہ ہوا تھا کہ جو لوگ پاکستان کے دشمن ہیں ان کے ساتھ آہنی ہاتھوں کے ساتھ نپٹا جائے گا، ان کے ساتھ لڑا جائے گا، اور جو پاکستان کے آئین کو مانتے ہیں ویسے ناراض ہیں تو پھر ان کے ساتھ مل بیٹھ کے بات کی جا سکتی ہے۔ اس بات کو یا اس کانفرنس کو بھی اب مہینے سے زیادہ ہو چکا ہے، لیکن اس کا بھی کوئی حل، کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ آئے روز نئی جگہوں پہ دھماکے بھی ہو رہے ہیں اور شہادتیں بھی ہو رہی ہیں، لیکن بیرون ملک پاکستانیوں کو جو کہ پاکستان کے بارے میں زیادہ فکر مند ہوتے ہیں، وہاں پر امریکن جو لوگ ہیں جو پاکستان سے پیار رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں، وہ نواز شریف صاحب کی ایسی باتوں سے میں نہیں سمجھتا کہ متاثر ہوئے ہوں گے، اور انہوں نے جو الیکشنوں کو منصفانہ کہا ہے اس پر تو ضرور وہ چلیں۔ ویسے بیہائنڈ جا کے یا الگ سے جا کے انہوں نے اس بات پر ضرور تبصرے کیے ہوں گے کہ یہ میاں صاحب کیا فرما رہے تھے، اور کہہ رہے تھے کہ الیکشنوں میں کوئی دھاندلی نہیں ہوئی، حالانکہ خود ان کی جماعت نے سندھ میں دھاندلی کا الزام لگایا تھا۔ کراچی کے واقعات اور حالات جو ہیں اس حوالے سے رینجرز اور پولیس کی کارروائیاں جاری ہیں، بتایا جا رہا ہے ٹارگیٹڈ آپریشن بھی جاری ہے، 160 ملزمان مزید جو ہیں وہ گرفتار کیے گئے ہیں۔ تو یہ جو گرفتاریاں جاری ہیں، اگر تو کسی ایک پارٹی کو ہٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بعض جگہوں پہ اور بعض پچھلے ہی
दिनों कुछ अहम तरीन जो सियासी रहनुमा थे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के, उनकी गिरफ़्तारी हुई और उसके फ़ौरन 2-3 रोज़ के बाद उनको छोड़ना पड़ा। अगर तो जो गिरफ़्तारियाँ हो रही हैं उनके ख़िलाफ़ वाकई इल्ज़ामात मौजूद है और उनमें कोई वज़न है, फिर तो गिरफ़्तारियों का कोई फ़ायदा है और उन गिरफ़्तारियों को महज गिरफ़्तारियाँ एक खाना पूरी ना हो, उनको वाकई फिर मुल्ज़म से मुजरम तक का जो उनका सफ़र है वो जल्दी से तय हो और उनको फिर सज़ा भी मिले। लेकिन अगर वक्ती तौर पे पकड़ धकड़ जारी है और फिर चंद रोज़ के बाद इन तमाम लोगों को छोड़ दिया जाएगा, तो ये तमाम जो ड्रामाबाजी कराची में इससे पहले भी जारी रही है, हालात नहीं बदले, रोज़ाना के 10 के करीब जो लोग हैं वो शहीद हो रहे हैं, तो फिर ये अब सच्ची नीयत के साथ वहाँ की जो हुकूमत है उसको भी सोचना होगा और वफाकी हुकूमत को भी वहाँ पर जाके सिर्फ ये नहीं जाना चाहिए कि वो ये तमाम मलबा जो है वो थोप के आ जाएं कि कराची में अक्सरियत MQM की है, सिंध में हुकूमत पीपल्स पार्टी की है, तो वफाक जो है वो बाहर बैठ के आराम से डुगडुगी बजाता रहे या इंतज़ार करता रहे कि लोग पूरे तंग आ जाएं। तो ये वफाक या वज़ीर आज़म का ये फ़र्ज़ नहीं होना चाहिए। उनको बिल्कुल सच्ची नीयत के साथ वहाँ पर जाकर और हालात को संभालने की कोशिश करनी चाहिए और वहाँ पर जो भी जमात इक़्तिदार में हैं उनको भी ये सोचना चाहिए कि जब वोटर्स उन पर बार बार एतमाद कर रहे हैं तो कुछ वो भी उनकी कदर करें और उनके लिए कुछ ना कुछ कुर्बानियाँ और कुछ ना कुछ ऐसे लोगों को पकड़ अगर जाता है या उनकी कोई वाबस्तगी किसी जमात के साथ शो होती है तो वो पहले मुजरम है, उसके बाद वो किसी सियासी जमात के रुकन हैं, तो फिर उनको भी इंतज़ार करना चाहिए। पूरी तफ्तीश के बाद अगर वो बेगुनाह हैं तो उनके वापस आने का इंतज़ार करना चाहिए और अगर वो बेगुनाह नहीं हैं तो उनको उनकी सज़ा के दरमियान रोड़े अटकाना नहीं चाहिए। जी, एक इंटरनेशनल ख़बर, फिर उसके बाद आज का अखबार है। लंदन से गिरफ़्तार होने वाले पाकिस्तानी निजात ब्रिटिश शहरी नवीद बलोच दहशतगर्दी के इल्ज़ाम से बरी हो गए और उन्हें बाइज़्ज़त रहा कर दिया गया। तफ्तीश के दौरान दहशतगर्दी या दहशतगर्दों से कोई ताल्लुक़ साबित नहीं हुआ। तो यहाँ भी एक गिरफ़्तारी हुई थी शहरी नवीद बलोच जिन पर इल्ज़ाम था कि वो दहशतगर्दों से उनका ताल्लुक़ है, लेकिन तफ्तीश के बाद ये पता चला है कि उनका किसी से कोई ताल्लुक़ नहीं था, ना ही वो कोई ख़ुद दहशतगर्दी की किसी वारदात में मतलूब थे। तो यहाँ पर भी जो पकड़ दकड़ होती है तो उसको महज इस अंदाज़ में ना पकड़ लिया जाए कि वो कोई पाकिस्तानी है या उसका बैकग्राउंड पाकिस्तानी है। अगर पकड़ा जाए तो पूरी उसकी तफ्तीश के बाद या पूरा उस पर वर्क करने के बाद अगर पकड़ा जाए तो फिर इस तरह की बाद में शर्मिंदगी नहीं होती। मलाला यूसुफ़ज़ई ने जो किताब लिखी आई एम मलाला, उन्होंने मलका बरतानिया से मुलाकात के दौरान अपनी किताब भी पेश की है और ख़वातीन की तालीम से मुतालिक जो है उन्हें ब्रीफ़ किया है। तो ये जो किताब उन्होंने लिखी इस वक्त मेरे पास भी है, तो बहुत अच्छा टाइटल है इसका और मलाला आई एम मलाला, और इसमें और तो कुछ बचपन के कुछ वाक़यात हैं और इसके अलावा जो उनकी तस्वीर हैं वो भी बहुत देखने काबिल हैं, उनकी फैमिलीज़, उनके बचपने की तस्वीर, और वही एक आम पाकिस्तानी एक सवात में जो एक गांव में रहने वाली लड़की के जो चीज़ें उनके पास होती हैं, उसमें एक जो जिस वैन पर उन पर हमला किया गया था उस वैन की तस्वीर भी है और वो खून से लथपथ वो गाड़ी भी नज़र आ रही है। लेकिन कुछ लोगों के ख़्याल में अब भी वो अमरीकी एजेंट हैं, इसराइली एजेंट हैं, लेकिन वो उनकी अपनी राय है। लेकिन फ़िलहाल वो इस वक्त इन UK और बैनुल अक़वामी ख़बरों में सर फहरिस्त जारी हैं। मलका बरतानिया से भी उनकी मुलाकात हुई है, इवन उनको नोबेल प्राइज़ के लिए भी नॉमिनेट किया गया था, बहुत से एजाज़ात वो जीत भी चुके हैं और आगे अभी उनकी ज़िंदगी बची है। दूसरी तरफ तालिबान का ये कहना है कि अब भी अगर उन्हें मौका मिला तो मलाला यूसुफ़ज़ई उनकी हिट लिस्ट पर हैं, तो वो उनको ख़त्म करने के लिए कुछ भी हरबा इस्तेमाल करने को तैयार हैं। तो मलाला यूसुफ़ज़ई इन दिनों यहाँ भी ख़बरों में हैं और उनकी बुक्स जो हैं यहाँ के बुक स्टॉल्स पे भी दस्तयाब हैं और लोग बल्कि पाकिस्तानी कम और अंग्रेज़ इन किताबों को ज़्यादा ख़रीद रहे हैं। खेल की ख़बरों में जल्दी से कल अफ्रीका और पाकिस्तान का दूसरा टेस्ट मैच शुरू होगा और पाकिस्तान ने एक अपसेट शिकस्त दी थी पहले टेस्ट मैच में अबू धाबी में जनूबी अफ्रीका को और 7 विकेट से हराया था। कल टेस्ट मैच होगा और 2 ही टेस्ट मैच इस सीरीज़ के होना है। तो अब देखते हैं कि साउथ अफ्रीका जो नंबर 1 टीम है वो वापस आती है इस सीरीज़ में और इसमें कुछ तब्दीलियां जो साउथ अफ्रीकन टीम को मजबूती देने वाले खिलाड़ी हाशिम आमला, उनका भी बताया जा रहा है कि वो अफ्रीका निजी किसी मसले की वजह से वापस जा चुके हैं। स्टेन जो हैं वो भी इंजर्ड है, तो बहुत ही एक बॉलिंग में उनकी कमज़ोरी साबित होगी और बैटिंग की जो एक दीवार है हाशिम आमला, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हमेशा उन्होंने स्कोर किया है, तो ये भी फ़ायदा
पाकिस्तान को जा सकता है। पाकिस्तान इवन अगर इसको सिर्फ ड्रॉ के लिए खेलेगा तो ये उसके लिए मुनासिब नहीं होगा। अटैकिंग जो क्रिकेट है वही पाकिस्तान को खेलना चाहिए, और अगर थोड़ी सी अगर गिरफ्त उसकी इस टेस्ट मैच में भी बनी और जो विकेट है दुबई की वो भी एक बार फिर स्पिनर्स को ही मदद देगी। पाकिस्तान की टीम में क्या तब्दीलियां होंगी, आया अब्दुल रहमान जो लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं वो भी वापस आएंगे या नहीं, या वही टीम खिलाई जाएगी। तो कल जो टेस्ट मैच होगा उसमें पाकिस्तान अगर मैच ड्रॉ भी करने में कामयाब होता है, हालांकि उनको ड्रॉ के लिए नहीं जाना चाहिए, मैच जीतने के लिए जाना चाहिए, आगे ड्रॉ होता है वो अलग बात है, लेकिन फिर पाकिस्तान वो छठी पोजीशन से ऊपर आके वो चौथी पे भी आ सकता है। और पिछले साल आपको याद होगा कि नंबर 1 आईसीसी रैंकिंग टीम इंग्लैंड को पाकिस्तान ने उन्हीं मैदानों में शिकस्त दी थी, तो अफ्रीका को भी पाकिस्तान शिकस्त दे सकता है, जिस पर सब हैरान हैं कि एक मौका ऐसा था कि जब जिम्बाब्वे से पाकिस्तान की टीम हारी थी, और इन दिनों साउथ अफ्रीका को जो है वो टफ़ टाइम दे रही है। टफ़ टाइम जो दे रखा है ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम ने इंडियन क्रिकेट टीम को, वो भी एक काबिल दीद है। मोहाली में तीसरे वनडे मैच में ऑस्ट्रेलिया ने एक बार फिर जीत कर इस सीरीज़ में 2-1 की बढ़ती हासिल कर ली है, और एक मौका था जब 304 रन्स का हदफ था और ऑस्ट्रेलियन टीम जो है बिल्कुल बेबस दिखाई दे रही थी, और बिल्कुल एक ऐसा लग रहा था कि इंडिया की टीम जो है ये मैच जीत जाएगी। ईशांत शर्मा जिन्होंने अपने 7 ओवर्स में 34 रन दिए थे, और फिर एक अगला जो ओवर उनको मिला फॉकनर ने, उन्होंने एक ही ओवर में 30 रन बनाकर मैच का बिल्कुल नक्शा बदल दिया, और इस तरह ईशांत शर्मा के एक ही ओवर में 4 छक्के, 1 चौका और 1 डबल रन लेकर उन्होंने 30 रन बनाए और फिर ऑस्ट्रेलिया को ये फतह दिलाई है। तो अभी ये जो 3 मैचेस हुए हैं हर टीम ने 300 रन बनाए, और इवन इंडिया ने तो 359 रन का टारगेट जो है वो भी चेज़ किया था। तो बहुत ही रन्स के अंबार भी लग रहे हैं, विकेट वहाँ की बहुत अच्छी है, बैटिंग विकेट हैं, और आउटफील्ड बहुत ज़्यादा तेज़ हैं। तो बॉलर्स के लिए वहाँ पर मसला है, लेकिन इंडियन बॉलर्स के लिए थोड़ा सा, और इंडियन कैप्टन धोनी के लिए थोड़ा सा मसला इसलिए है कि हर मैच में 300 रन वो उनकी बॉलिंग खा रही है। तो ऐसा होना नहीं चाहिए, कम से कम चलें। अगर फास्ट पिचेस या फास्ट बॉलर्स मदद नहीं दे रहे तो उनके स्पिनर्स भी काम नहीं आ रहे, अश्विन को भी मार पड़ रही है। तो इस हवाले से उनको कुछ ना कुछ अगले जो 4 मैचेस हैं इस सीरीज़ में भी वापस आना पड़ेगा, और फिर हर मैच में ज़ाहिर है 300 रन चेज़ करना या बनाना ये भी हर बैटिंग लाइन के बस की बात नहीं होती। तो अगले 4 मैचेस में देखते हैं कि इंडिया की जो टीम है वो किस तरह वापस आती है, और 7 वनडे मैचेस की ये सीरीज़ है। बहैसियत वर्ल्ड चैंपियन अपने ही मुल्क में सीरीज़ हारना उनके लिए बहुत ही शर्मिंदगी का बायस बन सकती है। ऑस्ट्रेलिया की टीम जिसे बिल्कुल नई टीम है, जो वहाँ पर कोई जो बड़े बड़े नाम है वो बिल्कुल नहीं है, लेकिन फिर भी अच्छी परफॉर्मेंस उन नौजवान खिलाड़ियों की, तो ये भी सीरीज़ बहुत ही एक करारे अंदाज में जारी है। जल्दी से जो आज का अखबार है वो उनकी हेडलाइन में आपके साथ शेयर कर दूँ। कल जो धमाका हुआ बलूचिस्तान में, मुसाफिर ट्रेन को बम से उड़ा दिया गया, 7 अफराद जाँ बहक हो गए। ये एक अफसोसनाक खबर थी। जाफर एक्सप्रेस में रिमोट कंट्रोल के ज़रिए जो बम था वो फोड़ा गया। पाकिस्तान और अमेरिका का दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ मिलकर लड़ने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा जॉन केरी के दरमियान 3 घंटे की मुलाकात हुई है, और सेनेटर जॉन केरी उस वक्त सेनेटर थे जो इन दिनों वज़ीर ख़ारजा हैं। याद आ रहा है जब रेमंड डेविस जो है वो पाकिस्तान में पकड़े हुए थे, तो सेनेटर जॉन केरी जो है वो पाकिस्तान आए, और तकरीबन 3-4 घंटे उनकी उस वक्त की इंतज़ामिया से बात हुई थी। तो फ़ायदा पाकिस्तान को नहीं हुआ था, वो अमेरिका को फ़ायदा हुआ था। रेमंड डेविस को छुड़वाने में वो आसानी से कामयाब हुए थे। तो यहाँ पर भी 3 घंटे की मुलाकात हुई है। अब देखते हैं कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को ये फ़ायदा होता है या अमेरिका या अमेरिकन जो हमारे लीडर्स हैं सेनेटर जॉन केरी या ओबामा, उनका ये फ़ायदा होता है। नाज़रीन, आपको याद होगा इसी साल जुलाई में बर्मिंघम में एक बुज़ुर्ग को मस्जिद के पास घर आते जाते उनको रास्ते में शहीद कर दिया गया था, और इस तमाम कत्ल का जो इंकशाफ हुआ है ये यूक्रेनी तालिब इल्म उस कत्ल में मुलव्वस पाया गया है, और उसने यही कहा है कि उसने बल्कि एतराफ़ किया है, और उसका यही कहना है कि वो ये समझता है कि जो गोरे रंग के अफराद हैं उन्हीं को जीने का हक़ है। तो यहाँ पर देखिए अजीब सरफिरे अफराद यहाँ पर भी मौजूद हैं, तो यहाँ पर लोगों को ज़रूर चौकन्ना रहना चाहिए। वुलवरहैम्पटन और कुछ इलाकों में उसने मस्जिद पर भी हमला करने की कोशिश की थी, और वो ये चाह रहा था कि आपस में इंतशार फैलाया जाए, और
یہ جو گرفتاری ہے بہت ہی اہمیت کی حامل ہے، اور ایسے افراد جو یوکرینی ایک طالب علم ہے، 1 سال کے ویزے پہ وہ یہاں پر آیا تھا اور اس نے یہاں پر قتل بھی کر ڈالا، اور یہاں پر مساجد پر حملے کے حوالے سے بھی اس کی پلاننگ تھی۔ تو ایسے لوگ جن کا یہاں سے کوئی واسطہ نہیں ہے اور وہ بھی اس قسم کی کارروائیوں میں وہ یہاں پر ملوث ہو سکتے ہیں، تو یہاں کی جو انتظامیہ ہے وہ ظاہر اس تفتیش کے بعد کہیں نہ کہیں اور بھی زیادہ محتاط ہوگی، ان بیرونی ملک سے آئے ہوئے لوگوں پر وہ خاص نظر رکھے گی، اور خاص طور پہ ایسے سوچ رکھنے والے لوگوں کے بارے میں اسی وقت پتہ چلتا ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی واردات جب کر ڈالتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ کتنے لوگ ایسی سوچ رکھتے ہیں کہ جو سمجھتے ہیں کہ جینے کا حق صرف سفید رنگ کے لوگوں کو ہی ہے، اور اس حوالے سے ان کا جو قتل ہے وہ بھی قابل مذمت ہے، اور 82 سالہ محمد سلیم کے قتل کا اس مجرم نے اعتراف بھی کر لیا ہے۔ یہ ایک اہم خبر تھی۔ پنجاب کی خبر ہے، بلدیاتی انتخابات 7 دسمبر کو کرانے کی درخواست دے دی گئی ہے۔ تو اب دیکھیں کہ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات جو بلکہ پورے پاکستان میں پچھلے حکومت نے بھی بلدیاتی انتخابات نہیں کروائے، اور اس حکومت کا بھی یہ کہا تو جا رہا ہے کہ شاید یہ انتخابات کروائے گی۔ اب دسمبر میں پنجاب حکومت نے کہا ہے کہ ہماری تیاریاں بالکل قائم ہیں اور ہم وہ 7 دسمبر تک الیکشن کرا سکتے ہیں۔ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن اس پر کیا جواب دیتا ہے۔ قوم کو آج تکلیف، کل ریلیف کا لولی پاپ دے کر بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ ایس ایم ظفر صاحب جو پرانے پاکستان کے سیاستدان ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ قوم کو آج تکلیف، یعنی سارے جو لیڈرز ہیں ہماری اس وقت حکومت کے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ تھوڑی سی تکلیف برداشت کر لیں، تھوڑا سا مسئلہ آپ کو ہوگا، اس کے بعد پھر وارے نیارے ہو جائیں گے، ڈالر کی قیمت کم ہو جائے گی، مہنگائی ختم ہو جائے گی اور ریلیف ہوگا، لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی۔ تو یہ ان کے مطابق ایک لولی پاپ ہے اور عوام کو بیوقوف بنانے کی کوشش ہے۔ تو ان کی سمجھ میں آ گیا ہے، پتہ نہیں ہم جو عوام ہیں ہماری سمجھ میں کب آئے گا۔ امریکی امداد بھارت کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے، یہ بھارتی وزیر خارجہ سلمان خورشید صاحب کا کہنا تھا۔ اور روس میں خاتون خودکش بمبار کا بس پر حملہ، 6 افراد ہلاک ہو گئے۔ عراق میں 8 خودکش حملے ہوئے جس میں 44 افراد جہاں بحق ہوئے۔ تو یہ کچھ انٹرنیشنل خبریں تھی۔ ایک انٹرنیشنل خبر اور ہے، بنگلہ دیش حکومت کے مستعفی ہونے تک اپوزیشن کے مظاہرے جاری اور ہڑتالیں نہ ختم کرنے کی دھمکی دی گئی ہے۔ تو یہ کچھ اہم خبریں۔ اب میں تصویر دکھاؤں گا بریک سے پہلے، اور ایک ایسی تصویر جیسے ہم کہتے ہیں کہ جو بھی مہنگائی ہوئی ہے وہ شیر نے کر دی ہے، جو بھی لوڈ شیڈنگ ہے وہ شیر نے کی۔ تو شیر جنگل میں کیا کر رہے ہیں؟ ایک شیر کا بچہ کہہ رہا ہے کہ ابا نون لیگ کی وجہ سے پاکستان میں تیری بڑی بے عزتی ہو رہی ہے۔ تو یہ جو جنگل میں جو اصلی شیر ہیں ان کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے، اور بچے جو ہیں اپنے باپ کو کہہ رہے ہیں کہ اتنی بے عزتی جو شیر کی ان دنوں میں ہو رہی ہے تو ابا آپ کچھ کریں۔ تو یہ جو کاغذی جو شیر تھے انہوں نے آ کر جو پاکستان میں تہس نہس کیا ہے، مہنگائی آ گئی ہے، بے روزگاری بڑھ گئی ہے، قرضے پہ قرضہ لیا جا رہا ہے، تو سب لوگ یہی کہتے ہیں اور شیر ہی کھا گیا، آٹا بھی کھا گیا، شیر کھا گیا، گوشت شیر کھا گیا، سبزی شیر کھا گیا۔ تو یہاں پر شیر کے بچے جو ہیں وہ بھی تھوڑے سے کنسرن ہیں۔ تو اس پر آپ کچھ کوئی بات کہنا چاہیں گے کہ خاموشی؟ ہاں بالکل، آپ کیا بات کریں گے اس میں؟ پولیٹکس میں نو کمنٹس۔ جانور بولنے شروع ہو گئے، میں فیڈ اپ ہو گئی ہوں، بالکل فیڈ اپ ہو گئی۔ تو ناظرین بہت شکریہ، یہ آج کی تصویر تھی۔ آگے بڑھیں گے تو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے خود غرضی، مطلب نکل گیا تو پہچانتے ہی نہیں، ایسا کیوں ہوتا ہے، اس پر بات کریں گے بریک کے بعد۔